हेलो ਕਿੱਦਾਂ ਜੱਟੀਏ ਉਹ ਮੇਰੀ ਫੋਟੋ ਮਿਲ ਗਈ। हाँ जी मिल गई। हाय वे जट्टा की हो गया तेनू इन्ना कमजोर हो गया कुछ खांदा पींदा नहीं। मेरे कोल हुंदा सी ते मैं रोज ताजा मक्खन कढ़दी सी ते तू खांदा सी ताजा ताजा दुध पींदा सी। ਹੁਣ ਵੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਾਜ਼ਾ ਹੀ ਜੂਸ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਆਵੇ ਤੇਰੀਆਂ ਤਾਜ਼ਾ ਤਾਜ਼ਾ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਲੈਂਦਾ। हाय मैं मर जावां। ਤਾਜ਼ਾ ਮੋਬਾਈਲ ਜਿਹੜਾ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਜ਼ਾ ਰੱਖੇ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। वीनस टेलीविजन ग्रीस के प्रोग्राम हिलास करंट अफेयर से सैयद मोहम्मद जमील आपकी खिदमत में हाजिर है। जुमातुल मुबारक, मुहर्रमुल हराम का मुबारक महीना। बहुत सारे हालात व वाक़यात हमारे इर्द गिर्द पूरी दुनिया में, लेकिन यूनान में रोज़मर्रा की बेस पर यहाँ पर भी हालात व वाक़यात जो हैं वो तब्दील हो रहे हैं। मुआशी मुआशरती तारकीन वतन के हवाले से, क्योंकि हमारा मौजू हमारा प्रोग्राम तारकीन वतन जो यूनान में रहने वाले हैं, पाकिस्तानी, इंडियन, बांग्लादेशी, अफ़गानी, उनके मामलात पर गहरी नज़र रखता है। उनके मसाइल, यहाँ की कोई भी तकरीबात हो, सियासी हो, मजहबी हो, समाजी हो या इमिग्रेशन के हवाले से हों, हम अपने इन प्रोग्राम्स में उन तमाम पहलुओं का अहाता करते हैं। गाय बगाए मुख्तलिफ शख्सियात को हम जहमत देते हैं, दावत देते हैं, वो आकर अपने नुक्ता नज़र से अपने ख्यालात का इजहार करते हैं और उनसे डिस्कस होती है कि इन तमाम मामलात पर उनकी नज़र और उनकी गिरफ्त कैसी है और वो कैसा सोचते हैं। आज हमारे स्टूडियो में जो मेहमान शख्सियत हैं वो किसी तारफ़ की मोहताज नहीं, बहुत मरतबा यहाँ वो आ चुके हैं। पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ ग्रीस के सदर और हज़रत सुल्तान बाहू ट्रस्ट के भी यूनान में सदर हैं और साबका जो सदारती इंतखाबात यूनान में पाकिस्तान कम्युनिटी इत्तेहाद के प्लेटफॉर्म से जो हुए उसमें भी इन्होंने हिस्सा लिया। मेरी मुराद हाजी मोहम्मद अफजल साहब से है। हाजी साहब आपको खुशामदीद। शुक्रिया। आप आज दोबारा आए क्योंकि इलेक्शनों के बाद सबसे पहले हमने दावत दी थी जो मुंतखब सदर हैं मलक अब्दुल मजीद साहब को, उनसे गुफ्तगू हुई बहुत सारे मामलात पे, क्योंकि पहली ये सिटिंग थी हमारी उनके साथ और इब्तदाई गुफ्तगू उनके साथ हुई, लेकिन बहुत सारे अभी सवालात और बहुत सारे प्रोग्राम्स ज़ाहिर है कि उस वक्त तक हलफ बर्दारी नहीं हुई थी और ज़ाहिर है कि हलफ बर्दारी के बाद वो अपना प्रोग्राम जो है और अपना मंशूर वो उसका हमें इंतज़ार है कि वो कब अवाम के सामने लाते हैं। और साथ ही साथ हमें जो सुप्रीम काउंसिल है उसका भी हमें इंतज़ार है कि वो अपना जो तमाम इस वक्त तक की कार्रवाई है जो उन्होंने टेक ओवर किया पिछले सदर से, ऑडिट के हिसाब से, इंतज़ामात के हवाले से, जो भी इस वक्त तक अखराजात और जो रिपोर्ट उनको मालूम हुई वो कब हमें उससे गोशगुजार करते हैं। हाजी साहब, इंतखाबात की दौड़ ख़त्म हुई, नतीजे आ गए, हलफ बर्दारी हो गई और उसमें बड़ी अच्छी बात पहली दफ़ा ये देखने में आई कि तमाम शख्सियात ने मुत्तफ़िका तौर पर फैसला किया और कुछ बीच में बदमज़गी होने लगी थी, लेकिन मैं समझता हूँ कि हम सब की बरवक्त कोशिश से और असूली मौक़िफ़ पे कायम रहते हुए उसको हमने कंट्रोल किया और इस हवाले से मैं सुप्रीम काउंसिल और आप बिलखसूस जो सदारती उम्मीदवार थे इन सब के तावन से जो है हम सब ने
متفقہ طور پر اس تقریب میں شرکت کی، بڑی اچھی تقریب تھی۔ لیکن اب دیکھتے ہیں انتخابات کے بعد، ان سارے معاملات کے بعد آپ کیسا فیل کر رہے ہیں؟ اس وقت بہت بوجھ تھا، بہت بھاگ دوڑ رہی ہے، تو یہ اب کیسا فیل کر رہے ہیں اس تبدیلی کے بعد؟ سب سے پہلے تو شاہ صاحب آپ کا شکریہ اور وینس ٹی وی کا شکریہ کہ جنہوں نے ہمیں موقع دیا کہ ہم اپنے خیالات کا اظہار کر سکیں۔ شاہ صاحب الیکشن کمپین جب ہوتی ہے تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ تھکاوٹ بھی ہو جاتی ہے، اور مختلف علاقوں میں، کیونکہ یونان ایک چھوٹا نہیں، پورے ملک کے یہ الیکشن ہوتے ہیں، ہر جگہ جانا پڑتا ہے، تو اب تھوڑا سا ایزی فیل کر رہے ہیں کیونکہ ملک صاحب الیکشن جیتے ہیں، اب ان کی ذمہ داریوں میں اضافہ ہو گیا ہے، ہماری ذمہ داری میں تھوڑی بہت کمی آ گئی ہے، لیکن ہیں تو ہم لوگ ابھی پبلک میں ہی ہیں نا جی، جہاں بھی کسی کو ہماری ضرورت پڑتی ہے ہم انشاءاللہ ان کے ساتھ ہوتے ہیں، وہاں پہنچتے ہیں، جو بھی ان کو مدد کی ضرورت ہو ہم فراہم کرتے ہیں، اور انشاءاللہ آئندہ بھی ہم لوگ اپنے پاکستانی بھائیوں کی اسی طرح خدمت اور مدد کرتے رہیں گے۔ الیکشن کے بعد یہ نہیں ہے کہ جو آدمی الیکشن ہار گیا ہے تو وہ میدان سے آؤٹ ہو جاتا ہے، آؤٹ نہیں ہوتے، ہم لوگ انشاءاللہ اسی پروسیس کا حصہ رہیں گے۔ اور حاجی صاحب کیسے رہیں گے اس پروسیس کا حصہ؟ میں کیونکہ یہ بڑے عرصے سے مجھے اس کا موقع نہیں ملا، انتخابات سے پہلے بھی میری یہ تمنا تھی کہ یہ میں سوالات جو ہیں یہ میں کروں تمام صدارتی امیدواران سے بھی، سپریم کونسل سے بھی، لیکن افسوس کہ کوئی ایسا موقع نہیں آیا۔ لیکن ہم آپ سے اس کی ابتدا کرتے ہیں۔ ایک یونان کے کانسٹیٹیوشن اور اس کے قانون کے مطابق ظاہر ہے آپ نے بھی پاکستان ایسوسی ایشن آف گریس ایک رجسٹرڈ جماعت آپ نے بنائی ہے، اسی طریقے سے اور بھی رجسٹرڈ جماعتیں یہاں موجود ہیں جو یونان کے قوانین کے مطابق اس کے اندر رہتے ہوئے اپنا ورک کر رہی ہیں اور کرتی رہیں گی۔ آیا پاکستان کمیونٹی اتحاد کے انتخابات کے بعد پہلا حصہ میرے سوال کا یہ ہے کہ 80-90 ہزار کی آبادی میں صرف 10.5-11,000 لوگوں نے ممبرشپ کی، اس کے الیکشن ہوئے صرف، اور اس میں سے بھی تقریباً 6,500 کے قریب لوگوں نے صرف ان ممبروں نے ووٹ دیے۔ اس میں سے جو صدر منتخب ہوئے ہیں وہ ہوئے ہیں تقریباً کوئی 2250, 2300, 2400 جی۔ آیا 2200 ووٹ لینے والا صدر جو ہے وہ ان تمام کمیونٹی کا صحیح حقدار ہے اس کو لیڈ کرنے کا؟ دیکھیں شاہ صاحب، الیکشن کا جو رزلٹ ہے یہ 53% تھا، 53%، اچھا، جو رزلٹ آؤٹ ہوا ہے۔ 10,900 کے قریب لوگوں نے ممبرشپ کی۔ بدقسمتی سے ہمارے ووٹر جو ہیں وہ گھروں سے نہیں نکلے، جس طرح سے کہ ووٹ کی کاسٹنگ بہت کم ہوئی۔ جو ووٹ کی کاسٹنگ ہوئی ہے تقریباً 5,500 کے قریب جو ووٹ پڑے ہیں، ان میں سے ملک صاحب 2200 انہوں نے ووٹ لیے، باقی بدتدریج جس طرح دوسرے کینڈیڈیٹوں نے، تو لہذا وہ نمائندگی تو کر رہے ہیں پاکستان کمیونٹی کی، ٹھیک، حق بھی ان کا تھا کیونکہ انہوں نے ووٹ زیادہ لیے۔ اب یہ آگے ان کے اوپر ہے کہ وہ کس طرح پاکستانی برادری کو رجسٹرڈ کرتے ہیں اور کس طرح ان کی ویلفیئر کرتے ہیں، کیونکہ اب ان کے یہ کندھوں پہ بوجھ ہے، وہ کس طرح اپنے اس سسٹم کو بچاتے ہیں۔ ویسے انہوں نے ہمیں بھی آفر کی تھی کہ بھائی آپ بھی اپنی نمائندگی کریں اور اپنا ایک بندہ ایگزیکٹو میں دیں، تو میں نے کہا اچھا اس کے اوپر بیٹھ کے بات کریں گے بھائی کس طریقے سے ہم آپ کے ساتھ چلیں گے اور کس طرح چلنا چاہتے ہیں۔ تو خیر ابھی یہ علوبرداری ہوئی ہے، تو آئندہ کچھ نشست اگر ملک صاحب نے چاہا تو میں نے ویسے بھی علوبرداری کے دن بھی اس سے پہلے بھی یہ ایک بات کی تھی کہ بھائی ملک صاحب آپ اپنا کام کریں، اور جہاں ہماری ضرورت پڑتی ہے پاکستانی برادری کے مفاد کے لیے تو ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ، اور جو پاکستانی برادری کے اپوزٹ جائے گی ان کو نقصان، اس میں ہم آپ کا ساتھ نہیں دیں گے بلکہ ہم اپوزیشن کا کردار بھی ادا کریں گے۔ میرا دوسرا حصہ تھا کہ رجسٹرڈ جماعتیں ہیں جی، پاکستان کمیونٹی اتحاد بھی ایک رجسٹرڈ تنظیم ہے جس طرح باقی تمام رجسٹرڈ تنظیمیں ہیں، ان کا اب آن ورڈ جو ہے ان کا کیا کردار ہوگا؟ وہ کیا لائے عمل کریں گی؟ وہ اپنے اس پلیٹ فارم پہ اس کو ختم کر دیں گی، پاکستان کمیونٹی اتحاد میں ضم ہو جائیں گی،
या वो मतलब इंडिपेंडेंटली अपना काम करती रहेंगी? देखिए ये तो उनके ऊपर मुनसर है, जिनकी ये तंजीमें हैं या रजिस्टर जमातें हैं, ये तो उनके ऊपर मुनसर है कि अगर उनका मंशूर और उनके नज़रियात पाकिस्तान कम्युनिटी इत्तेहाद से मिलते हैं तो उन्होंने इलेक्शन में भी पार्टिसिपेट किया होगा। अगर उनके मिलते हैं तो मलिक साहब उनको दावत दें, अगर वो उनमें जम होना चाहते हैं या उनके साथ मिलकर चलना चाहते हैं, ये तो उनकी मर्जी है। दूसरी बात ये होती है शाह साहब, अगर कोई तंजीमें जिन्होंने इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं किया, उनका नज़रियात नहीं मिलते, तो वो किस तरह शामिल होंगे? ठीक, मलिक साहब को कोशिश करनी चाहिए, उनको दावत दें, उनके साथ बैठ के डिस्कस करें, अगर वो मुनासिब समझते हैं और उनका जो मंशूर है पाकिस्तान कम्युनिटी इत्तेहाद का या जो उनके ख्यालात हैं, जो उनके नज़रियात हैं, अगर उनके साथ वो टैली करते हैं तो वो आप एक दूसरे के साथ मिलकर चल सकते हैं। यानी एक वर्किंग रिलेशनशिप भी हो सकता है? जी, वर्किंग जरूरी नहीं है, क्योंकि यूनान के कॉन्स्टिट्यूशन और उसके मुताबिक कोई भी तंजीम जो है वो खुद मुख्तार है, वो अपना इंडिपेंडेंट तौर पर अपना उसका एक आर्टिकल है, अपना कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके तहत वो अपने तमाम मामलात को वो इंडिपेंडेंट डील कर सकती है। हाँ, जैसा बिल्कुल आपने सही फरमाया कि अगर मलिक मजीद साहब या वो पाकिस्तान कम्युनिटी इत्तेहाद जो है वो अगर कोई वर्किंग रिलेशनशिप टर्म एंड कंडीशन तय करने के बाद, गुफ्तगू करने के बाद अगर उनमें आपस में कोई ऐसी चीज हो जाती है तो बहुत ही अच्छी बात है जी, और ये खुशाइन है पाकिस्तान कम्युनिटी। देखिए जी, पाकिस्तान कम्युनिटी इत्तेहाद एक बड़ा वसी प्लेटफॉर्म है। जी जी, इसमें 2, 4, 10 या 20 आदमी ये जिम्मेदारी नहीं निभा सकते। इसके लिए बहुत सारे बंदों की ज़रूरत है, क्योंकि इसका जो इलाका दूर दूर तक फैला हुआ है, तो हर आदमी का बर वक्त किसी जगह पहुंचना ज़रा मुश्किल होता है। अब देखें मलिक साहब क्या लायामल बनाते हैं, ये तो उनकी जिम्मेदारी है, उनकी ड्यूटी है, वो किस तरह हैंडल करते हैं और किस तरह चलाते हैं पाकिस्तान कम्युनिटी इत्तेहाद के प्लेटफॉर्म को। हाजी साहब, पाकिस्तान इस तरफ आते हैं अपनी बरादरी की तरफ, काफ़ी अरसे से आप वेलफेयर का, खिदमत खलक का काम कर रहे हैं, मजहबी हवाले से भी और सोशल हवाले से भी, पूरी बरादरी के मामलात पे। आपकी नज़र में पाकिस्तान बरादरी जो यूनान में इस वक्त है, जितनी भी है, फिगर की कोई वो अहमियत नहीं है, मसाइल की अहमियत है, आपकी नज़र में क्या चैलेंजेस हमारी बरादरी को, क्या मसाइल जो हैं, मुझे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 तक गिन के मुझे वो मसाइल बताएं कि वो क्या ऐसी चीज़ें हैं। सिर्फ आपकी नज़र में अगवा बराए तवान या किसी का लेन देन है, पर्या बैठा देना, या सिर्फ डेड बॉडी है, या हॉस्पिटल्स में सिर्फ या मजदूर कोई ऐसे एक्सीडेंट केस है, इसके अलावा भी और चीज़ें हैं? शायद मसाइल तो बहुत हैं। सबसे पहले तो ये क्राइसिस है, बेरोजगारी है, और जिस कंट्री में भी बेरोजगारी होगी वहाँ के हालात, वहाँ मसाइल में इजाफा होगा। वसाइल तो नहीं है ना, वसाइल कम पड़ गए, मसाइल में इजाफा हो गया। सबसे पहले ये। नंबर 2, जो भी बंदे हमारे काम कर रहे हैं, वो फैक्ट्री में काम करते हैं या खेती बाड़ी का काम करते हैं, उनको उनकी मेहनत मजदूरी नहीं दी जाती टाइम पे। अक्सर लोग हमें टेलीफोन करते हैं, भाई मेरे मालिक के पास 10,000 यूरो है, वो मुझे पैसे नहीं दे रहा। नंबर 1 तो ये हो गया। नंबर 2, खरीसी अवगी का मामला है, वो भी तमाम लोगों के जहन में भी है, आपको भी पता है, मीडिया बाखूबी वाकिफ है उससे। जी। एक मामला चैलेंज वो है हमारे सामने। जी। दूसरा पेपरों का मामला है, जब बंदे के पास काम नहीं होगा, उसके एंस में नहीं लगेंगे, तो वो बेचारा अपने पेपर किस तरह नहीं उपरा सकेगा, ये भी मामला है जी। उसके बाद जो हमारी मेंबरशिप हुई है, इसकी तादाद बहुत थोड़ी है। अगर हमारे कम अज़ कम 20-25 हज़ार आदमी मेंबरशिप ले लेता तो उससे ये डेड बॉडी के मसाइल हल हो जाते। कई लोगों के पास पेपर नहीं है, मेडिकल बुक नहीं है, वो बेचारों का इलाज नहीं हो सकता। वैसे जो ग्रीक नेशनल लोग हैं या जो लोग लीगल यहाँ पे रह रहे हैं, उनको भी आजकल मेडिकल स्टोर वाले दवाई नहीं दे रहे। हॉस्पिटल में उन्होंने अब फीसें कर रहे हैं, अब वो बकायदा आपके पास ई का बुक भी है, सोशल सिक्योरिटी, उसके बावजूद वो अभी आगे जनवरी से और अभी से वो फीस मुकर्रर कर रहे हैं हर एक के लिए। तो मसाइल में तो इजाफा होता जा रहा है। तो और काफ़ी सारे मसाइल हैं। इसके अलावा भी देखें ना, एक डेड बॉडी हमारे लिए वो 1500-1600 यूरो हमें इकट्ठा करना बड़ा मुश्किल हो जाता है क्राइसिस के दौर में, क्योंकि बेचारे बंदे भी काफ़ी बेकार हैं। कोई बंदा बीमार हो जाता है, उसके इलाज के लिए भी हमें मसला पड़ता है।
ابھی یہ پچھلے ہفتے کی بات ہے، ایک بندے بیچارے کا 6 مہینے پہلے ایکسیڈنٹ ہوا تھا، وہ انوفیتے میں رہنے والا تھا، تو اس کا میں نے آپریشن کرایا یہاں پہ امونیا میں، ایک کلینک ہی ہے اس میں تو وہ ڈاکٹر مجھے کہہ رہا تھا، میں نے وہ اپنے پاکستان ایسوسیشن کے پلیٹ فارم پہ اس کا آپریشن کرایا، اس کی ٹانگیں ٹیڑھی ہو گئی تھیں، وہ بر وقت ہاسپٹل نہیں بیچارہ پہنچا، اور اگر انہوں نے پلسٹر لگایا اس نے کیئر نہیں کی، تو وہ کہتا ہے کہ اگر میں کسی جگہ اس طرح کا آپریشن کروں تو اس کا 5000 یورو خرچہ آتا ہے۔ تو میں نے کہا یار ہم لوگ تو غریب آدمی ہیں، بندے کے پاس کام بھی نہیں ہے، وہ بیچارہ کس طرح یہ افورڈ کر سکتا ہے؟ تو پھر اس نے مجھے کہا کہ آپ اپنے پاکستان ایسوسیشن کے پلیٹ فارم سے ایک اپلیکیشن مجھے دیں، ایک سٹمپ لگا کے دیں تو میں اس کا آپریشن کر دیتا ہوں۔ یہ کافی ساری مشکلات ہیں۔ چلے کوئی بندہ جس نے ہمیں کال کر لی تو ہم اس سے واقف ہوئے اور ہم نے اس کا کام کرا دیا۔ اکثر بیچارے جو ہے وہ نہیں بر وقت پہنچ سکتے، نہ ہی ان کی رسائی ہوتی ہے۔ حاجی صاحب ایک کالر ہیں، ہم دیکھتے ہیں کون ہے۔ السلام علیکم، کون صاحب کہاں سے؟ ہلو السلام علیکم شاہ جی، میں جناب سے بول رہا ہوں مغل پیسٹ تو جی شاہ صاحب جڑے ممبرشپ چل رہی ہے، جڑے 2 یورو دسے گئے نے جی، اسی ممبرشپ لے لی ہے، ٹھیک ہے، اس بعد اسی اور مزید ساتھی ہیں اور ممبرشپ بننا چاہتے ہیں، تو اس بارے جب اس پہ دستے ہو ڈبل پیسے دینے پینے، تو کتنے جمع کرانے نے، کہڑی جگہ جمع کرانے نے؟ کی نام دسیا تسی؟ جی میرا نام حاجی ناصر ہے تے مغل پیسٹ کو بول رہا ہوں۔ جی جی حاجی صاحب، میرا خیال ہے کہ ان کو مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے، ڈبل پیسے نہیں دینے پڑیں گے جی، وہ میرا خیال ہے کہ جو انہوں نے یہ لایا عمل میرے جہاں تک علم میں ہے، اور انہوں نے اپنی سپیچ میں بھی اور یہاں بھی یہ بات کہی تھی ملک عبد المجید صاحب نے، کہ جو ممبر جنہوں نے ممبرشپ لے لی ہے 2 یورو دے کر، وہ اگلے 6 ماہ کی اکٹھی ممبرشپ دیں گے، تاکہ یہ جو پیسے دیے تھے یہ تو خرچ ہو چکے ہیں، الیکشن میں اخراجات ہوئے ہیں، اور اس میں تو اب ان کے پاس کوئی بیلنس نہیں ہے، وہ تو آڈٹ کمیٹی بتائے گی، لیکن اس کے علاوہ اب آگے اس کو چلانے کے لیے 6 ماہ کی اکٹھی ممبرشپ آپ دیں، تاکہ آگے جو ہے وہ کام چلے گا۔ وہ آپ کمیونٹی دفتر میں رابطہ کر لیں، یا جو آپ کے دوسرے ساتھی ہیں صدارتی امیدوار، ان سے رابطہ کر لیں، وہ آپ کو رسید دیں گے۔ اور یہ میری ایک بات یاد رکھیں کہ جس کو بھی آپ پیسے دیں، خدا کے لیے جب تک رسید کاٹ کر آپ کے نام کی آپ کو مت دیں، کسی کو کوئی پیسہ مت دیجیے گا، بغیر رسید کے ممبرشپ نہیں ہوتی، اور اس کی رسید آپ سنبھال کے رکھیے گا۔ جی حاجی صاحب، یہ میرے بھائی حاجی ناصر صاحب نے جو ٹیلی فون کیا ہے، ان کے پاس میرا خیال ہے پاکستان کمیونٹی اتحاد کے دفتر کا نمبر تو ضرور ہوگا۔ جی جی، تو یہ جو بات میں سن رہا ہوں آپ سے کہ وہ 6 مہینے کی ممبرشپ کا انہوں نے اعلان کیا، کسی اخبار میں تو نہیں آیا؟ اچھا، ہاں جی بالکل، ابھی اس کو ملک مجید صاحب نے یہاں پر میرے ٹی وی انٹرویو میں انہوں نے کہا تھا، اور وہاں سٹیج پہ بھی حلف برداری میں بھی انہوں نے اس پہ اشارہ کیا تھا۔ بہرحال آپ کی بات بالکل توجہ ٹھیک ہے، میں گزارش کروں گا کہ مکمل طور پر اس کی ایک پریس بریفنگ دیں، وہ تحریری طور پر آئندہ کے بعد اپنا کوئی اسپوکس مین پاکستان کمیونٹی اتحاد کا وہ ضروری وہ انشاءاللہ کریں گے، اور وہ تاکہ اس قسم کی چیزیں جو ہے تحریری طور پر تمام میڈیا کو جو ہے وہ بھیجا کریں، تاکہ وہ لوگوں کو اچھے طریقے سے اویئرنیس دے سکے۔ جی ایک کالر ہے اور ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم، کون صاحب کہاں سے؟ السلام علیکم جی وعلیکم السلام، کون صاحب؟ اللہ دیتا بول رہے ہیں جی ہلکی دے۔ جی اللہ دیتا صاحب بتائیے۔ حاجی رہا نہ گل کرنی۔ جی جی سن رہے ہیں حاجی صاحب، بولو۔ السلام علیکم حاجی صاحب۔ جی وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر، بالکل ٹھیک۔ اور جو جی سوال کرو، کوئی حال چال واسطے ٹی وی دا ٹائم بڑا ہوندا ہے، سوال کریں۔ ہلو ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ آپ کے ذہن میں اگر کوئی سوال ہے تو وہ آپ حاجی افضل صاحب سے کر سکتے ہیں، ہمیں کر سکتے ہیں، اور اس طریقے سے حال چال جو ہے وہ تو آپ بعد میں بھی ٹیلی فون کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ جی حاجی صاحب، ہم بات کر رہے تھے چیلنجز کی۔ چیلنجز واقعی بہت زیادہ ہیں۔ 2003 جو ہے وہ اس سے بھی مشکل سال جو ہے وہ آ رہا ہے یونانیوں کے لیے۔ جی 2013 سوری۔ تو وہ جو ہے اس میں ہمارے بہت سارے لوگ جو ہے پاکستانی، بالخصوص ہماری فیملیز، ہمارے لوگ یہ ملک چھوڑ کر جا رہے ہیں، کوئی آگے جا رہے ہیں، کوئی واپس جا رہے ہیں، اور جو یہاں رہ رہے ہیں ان کے لیے کام نہیں ہے، ان کے پیپرز جو ہیں وہ خراب ہو رہے ہیں، ان کے پاس سوشل سیکیورٹی کے انسماز نہیں ہیں،
حکام نہیں ہے، مالک نہیں ہے. تو دوسرا سختیاں بھی ہو رہی ہیں کہ وہ جن کے پاس ریزیڈنٹس ہیں وہ یہیں پر ہی رہیں، اپنے ملک میں نہ جائیں. ان کے لیے پیسیفک ایک پیریڈ رکھ دیا گیا ہے، نہیں تو ان کے ریزیڈنٹس کینسل ہو جائیں گے. یہ ساری چیزیں جو ہیں بجائے معاشی برہان میں ان کو کچھ کرنے کے، لیکن ظاہر ہے کہ انہوں نے یورپین یونین کے مطابق قانون میں ان کو حل کرنا ہے. اس کے علاوہ جو آپ نے ابھی آپریشن ابھی بات کی ہے، باقی یہ تو ایک بڑی ایک مثال ہے، لیکن اس طرح کے بہت سارے ہمارے لوگ ہیں جن کے پاس لیگل لوگ ہیں، ان کے پاس وبلیاریو رینیو نہیں ہوئی، وہ اپنا علاج کیسے کروائیں گے؟ پھر انلیگل لوگ ہیں تو انسان، ان کا تو کوئی والی وارث نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں حاجی صاحب آپ اپنے پلیٹ فارم سے کر رہے ہیں، دوسرے پلیٹ فارم سے کر رہے ہیں، لیکن اس میں آپ کو مل جل کر ایک لایا عمل جو ہے یہ بنانا پڑے گا. دیکھیں جی، مل جل کے ہی ہم کام کر رہے ہیں. جو بندہ بھی بر وقت کسی جگہ پہ پہنچ جاتا ہے تو ڈیوٹی تو ہماری سب کی ایک ہی ہے، ویلفیئر کرنی. نہ کہ ہم نے کسی سے شاباش لینی ہے، نہ ہی ہم نے اپنے صدارت کا تاج اپنے سر پہ سجانا ہے. مقصد یہی ہے کہ پاکستانی کی ویلفیئر، جس آدمی کے پاس بھی ٹائم ہے وہ بر وقت پہنچے، وہ میں ہوں، آپ ہیں یا کوئی دوسرا تیسرا آدمی. مقصد ایک ہی ہے ہمارا. ہماری کسی سے یہ کوئی اختلاف نہیں ہے کہ بھائی وہ کیوں پہنچا. پچھلے دنوں میں یہ الیکشن کے بعد ایک بندہ ہمارا فوت ہو گیا تھا، وہ بیچارہ دینے کا، ادھر پیرستیری میں رہتا تھا. تو انہوں نے، یہ مغرب کا ٹائم تھا، انہوں نے مجھے کال کی کہ بھائی اس طرح ایک بندہ ہمارا فوت ہو گیا. تو میں چلا گیا. میں نے تو نہیں یہ کہا بھائی آپ صدر صاحب کو فون کریں، ٹھیک ہے، جس کو بھی ٹائم ملے، جو بھی نزدیک ہو، اس کا کام ہے وہاں پہنچنا. تو وہ ڈیڈ باڈی کے سارے معاملات ہم نے حل کیے، ان کا جنازہ وغیرہ پیرستیری میں کرایا اور ڈیڈ باڈی پاکستان روانہ کر دی. اس میں یہ نہیں ہونا چاہیے کہ بھائی آپ اس کو کال کریں یا اس کو کال کریں. جو بھی بندہ بر وقت پہنچ جائے، کیونکہ ہمارے بندے بیچارے زبان نہیں جانتے اور بعض دفعہ ٹائمنگ کا اس طرح مسئلہ ہوتا ہے. تو حاجی صاحب، ڈیڈ باڈی کا اس وقت کیا سچویشن ہے؟ ڈیڈ باڈی فنڈ میں کوئی پیسے ہیں، کوئی فنڈ ہے اس وقت؟ اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ زندگی موت تو اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، لیکن یہاں بعض اوقات تو ایک ماہ میں 10 15 ڈیڈ باڈیاں جو ہے وہ بننی پڑتی ہیں. اس کے لیے اس وقت تک کیا پریکٹس چل رہی ہے؟ شاہ صاحب، پہلی بات تو بدقسمتی سے جب سے ہماری پاکستان کمیونٹی یہاں پہ رہ رہی ہے، ڈیڈ باڈی فنڈ کسی نے کلیکٹ ہی نہیں کیا، نہ ہی پبلک نے دیا، نہ ہی اس کے متعلق ہم نے کوئی ایسا پلان تیار کیا. حالانکہ جب حالات اچھے تھے، جب لوگوں کے پاس پیسہ بھی تھا، کاروباری لوگ بھی تھے، صاحب حیثیت بھی تھے، وہ کرتے بھی تھے، لیکن پلاننگ سے کچھ نہیں ہوا. ہمارے مونیا میں بھی 2-4 دفعہ یہ ڈیڈ باڈی کمیٹیاں بنی، لیکن وہ بھی میرا خیال ہے اب کہیں نہیں نظر آ رہی، کرائسس کی وجہ سے یا پھر کوئی اور وجوہات ہوں گی. بدقسمتی سے یہ ہم لوگ حاجی صاحب میں سمجھتا ہوں کہ یہ اعتماد کا فقدان ہے. ایک دوسرے پہ ہم اعتماد نہیں کرتے، ٹرسٹ نہیں کرتے، ایک دوسرے کو ہم برداشت نہیں کرتے. میرا خیال ہے کہ یہ بنیادی وجہ ہے. یہ بات آپ کی بالکل درست ہے. میں اکثر کئی دفعہ پبلک میں ہوتا ہوں نا، تو پبلک ہلو السلام علیکم، کون صاحب کہاں سے؟ ہلو جی، کال میں شاہ صاحب اکثر پبلک میں ہوتا ہوں، تو جب پبلک سے بات کی جاتی ہے فنڈ کی، تو وہ اکثر ان کی زبان سے ایک ہی لفظ نکلتا ہے، بھائی لوگ کھا جائیں گے. یہی میں نے کہا نا کہ میں اکثر اپنے پاکستانی بھائیوں کو یہ کہتا ہوں، یار کس طرح کھا جائیں گے؟ مسجدوں کا نظام بھی تو فنڈنگ سے چلتا ہے. حاجی صاحب، کیونکہ ہمارا ایک بریک وقت ہوا ہے، انشاءاللہ یہ گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. بہت ہی وسیع موضوع ہے، اس پہ بہت ساری چیزیں کرنی ہیں ہم نے. ناظرین، ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں.
नरम लजीज गुलाब जामुन, गर्म कुरकुरे समोसे, घनी मलाईदार रसमलाई, खस्ता जलेबियाँ, जालीदार ढोकला, जन्नती जायके की खालिस लज्जत। पूजा स्वीट्स एंड सेवरीज। विजिट करें pujasweets.com। मैं हूँ जीशान मियाँ। मैं आपके लिए वीनस टीवी पे एक लाइव प्रोग्राम ला रहा हूँ जिसका नाम है कानूनी मशवरे। मैं आपके तमाम लीगल मसाइल का हल पेश करूँगा। डू नॉट फॉरगेट टू कॉल मी और ईमेल मी ड्यूरिंग माई लाइव टीवी शो ऑन 6 o'clock Tuesday, only on Venus TV. बुराक ट्रैवल पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश के लिए हवाई टिकटें स्पेशल डिस्काउंट रेट पर, पुरसकून माहौल, तजर्बाकार स्टाफ, बेहतरीन सर्विस। सिर्फ एक फोन कॉल से घर बैठे बैठाए टिकट बुक करवाएं। बुराक ट्रैवल, वी लीड द वे। हेलो ਕਿੱਦਾਂ ਜੱਟੀਏ ਉਹ ਮੇਰੀ ਫੋਟੋ ਮਿਲ ਗਈ ਹਾਂਜੀ ਮਿਲ ਗਈ ਹਾਏ ਵੇ ਜੱਟਾ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਗਿਆ ਕੁਝ ਖਾਂਦਾ ਪੀਂਦਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਰੋਜ਼ ਤਾਜ਼ਾ ਮੱਖਣ ਕੱਢਦੀ ਸੀ ਤੇ ਤੂੰ ਖਾਂਦਾ ਸੀ ਤਾਜ਼ਾ ਤਾਜ਼ਾ ਦੁੱਧ ਪੀਂਦਾ ਸੀ ਹੁਣ ਵੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਾਜ਼ਾ ਹੀ ਜੂਸ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਆਵੇ ਤੇਰੀਆਂ ਤਾਜ਼ਾ ਤਾਜ਼ਾ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਲੈਂਦਾ ਹਾਏ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਤਾਜ਼ਾ ਮੋਬਾਈਲ ਜਿਹੜਾ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਜ਼ਾ ਰੱਖੇ Cheapest2.com. Our world revolves around you. Book your complete holiday and flights with our travel experts. Incredible India, the glory of Pakistan, the jewel of Dubai, the Far East, USA, and many more destinations. Our 24/7 helpline means we can be there for you all the time. Book online at cheapest2.com. Ask about our free pickup service in India or visit cheapest2.com. Cheapest2.com, the cheapest way to travel. बैक नाजरीन, वक्फे से पहले हम हमारे मेहमान हाजी मोहम्मद अफजल साहब, सदर पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ ग्रीस और सदर हजरत सुल्तान बाहू ट्रस्ट जड़ान। गुफ्तगू शुरू करने से पहले हम वहीं से सिलसिला शुरू करेंगे जहाँ से हमने रोका था। मैं आपसे गोशगुजार करता चलूँ, हर इतवार को ग्रीस टाइम में इमिग्रेशन असाइनमेंट मेरा जो होता है, इस इतवार को आप देखना मत भूलिएगा, यूनानी वक्त के मुताबिक 8 से 9 बजे, जिसमें हम जो नेशनलिटी का यहाँ जो कानून पास हुआ था बच्चों का और बड़ों का, उसकी मैं तफसील जो है लेटेस्ट न्यूज़ वो हम आपको बताएंगे। उसमें बहुत सारी पिछले हफ्ते मुझे बहनों का इंडियन भी और पाकिस्तानी हमारी बहनों के फ़ोन आए और जिनके बच्चे यहाँ थे और एक को नेशनलिटी मिली, दूसरे के रुक गए कागज़, और इस तरीके से और बहुत सारे उनके सवालात भी थे। वो इंशाल्लाह ताला इतवार के प्रोग्राम में इमिग्रेशन असाइनमेंट में ग्रीस टाइम में 8 से 9 बजे वीनस टीवी पे आपको इंशाल्लाह आपकी खिदमत में मैं हाजिर हूँगा और आपके बहुत सारे सवालात भी थे, उनके जवाबात भी आपको देंगे।
फिर एक दफ़ा आपसे गुजारिश है कि जहाँ जहाँ भी आप ये प्रोग्राम सुना करें, खुदा के लिए उसको गौर से सुने, रिकॉर्ड कर लिया करें, ताकि जब थर्ड पर्सन को आप बात बताते हैं तो वहाँ वो बहुत सारी तब्दील होके जाती हैं। मुझे बहुत सारे फ़ोन आते हैं दूर दूर से कि शाह साहब आपने वीनस टीवी पे ये बात कही थी, जबकि मैंने बिल्कुल नहीं कही होती। तो इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखिएगा। हाजी साहब, हमें बहुत सारे टेलीफोन आए हैं, कोरिंथो से, मेगारा से, अतिकी से, खलकीदा से, अबलोना से, और कॉलें आई हैं। कॉलर्स ने ये बात पूछी है कि इस वक्त तक जो 22 या पता नहीं 23,000 या 24,000 या 22,000 जो यूरो इकट्ठा हुआ है मेंबरशिप फीस, वो कहाँ है और कौन उसका हिसाब किताब देगा पब्लिक को? लेकिन ये वो पैसे तो सुप्रीम काउंसिल के पास हैं। अच्छा। और उसका हिसाब किताब कौन देगा? ऑडिट कमेटी जो है वो मुंतखब होके आ गई है जी। अल्लाह भी मेरा ख्याल है उन्होंने ले लिया है ऑडिट कमेटी ने जी। तो अब ये हिसाब किताब या सुप्रीम काउंसिल देगी या ऑडिट कमेटी वाले देंगे। ना आप दे सकते हैं ना मैं दे सकता हूँ। बेशक भाइयों, आपने सुन लिया कि हम इस प्रोग्राम के थ्रू भी आपके सवालात, आपका पैगाम हमने सुप्रीम काउंसिल को और ऑडिट कमेटी जो नए मुंतखब हुए हैं उन तक हमने पहुँचा दिया है। और उम्मीद है कि जल्द ही वो मीडिया के थ्रू, जैसा कि उन्होंने वादा किया हुआ है कि वो तमाम जांच पड़ताल, हिसाब किताब वो जो है वो इंशाल्लाह, खाली ये 22,000 नहीं है, हमारा मुतालबा ये रहेगा और है कि पिछले दौर के जो 3 साला दौर था, 4 साला, उसका भी तमाम हिसाब किताब जो है ब्लैक एंड वाइट वो आवाम के सामने आना चाहिए। हम मीडिया के थ्रू और सदारती जो दूसरे उम्मीदवार थे हाजी अफजल साहब और शबीर धामा साहब, उनसे भी हम गुजारिश करेंगे कि वो भी इस चीज़ का मुतालबा करें। हाजी साहब, हम बात कर रहे थे डेड बॉडीज़ का इशू बहुत गंभीर है। यूनान में एतमाद की बात हो रही थी कि हमारा एक दूसरे पे एतमाद नहीं है, और आपने बड़ी अच्छी ये मिसाल दी कि यहाँ में जो मसाजिद हैं आखिर वो भी चंदों पे चल रही हैं। वहाँ तो हम तमाम मस्जिदें आबाद हैं, तमाम के अखराजात चल रहे हैं, वो फंड से ही हो रहे हैं जो लोग देते हैं। उन पे आज तक किसी ने कोई एतराज़ इस किस्म का नहीं किया। अंदरूनी मामला हर एक के अपने अपने होते हैं, लेकिन बाहर अमूमी तौर पर वो तो ठीक चल रहे हैं। और उन मस्जिदों के पास फंड भी कसीर तादाद में मौजूद है। ये क्या वजह है? और वहाँ लोग सवाल नहीं उठाते। जी हाँ। जब एक गरीब आदमी और बंदा मर जाता है तो उसके लिए ये चंदा देने के लिए मुख्तलिफ किस्म के सवालात करते हैं। मैं अक्सर अपने पाकिस्तानी भाइयों को ये कहता हूँ कि भाई जब हम चंदा देते नहीं हैं तो हम किस तरह ये कहते हैं कि वो खा जाएगा। आप दें तो सही, किसी को आप दें, फिर आप उसका ऑडिट भी कर सकते हैं। जब आप देंगे नहीं तो आप ऑडिट किस तरह करेंगे? मैं अक्सर लोगों से ये कहता हूँ, अक्सर लोग सवाल करते हैं भाई फलां कम्युनिटी के पास कितना फंड है, तो मैं पहला जवाब उसको यही देता हूँ कि भाई आपने फंड दिया है कभी? अगर आपने फंड नहीं दिया तो आप पूछने के भी हकदार नहीं है। बदकिस्मती से हम इस सिस्टम को चला ही नहीं सके, ना ही हमने ये फंड रेजिंग वाला काम किया है। देखिए, जो बंदा बेचारा फौत हुआ तो जब मैं उसके घर गया तो उसके नाम का पता नहीं था, जिसके साथ वो रह रहा था उसको भी नहीं पता था। उसका नाम था मोहम्मद अली। तो मैंने उसकी पेंट जो टंकी हुई थी उसमें से मैंने उसका वो बटुआ निकाला तो उसमें से एक वेवीओसी की फोटो कापी थी, तो उससे पता चला इसका नाम मोहम्मद अली है। और फिर उसके मोबाइल से हमने मुख्तलिफ जगहों पे फ़ोन किया तो पता चला ये दीने के रहने वाला है। अब उसके पास कोई पैसा नहीं है, उसका अजीज़ रिश्तेदार भी यहाँ पे नहीं है, तो उसके लिए अगर 1500 यूरो हमारे पास नहीं होगा तो उसकी डेड बॉडी हम किस तरह बेचेंगे? राजी साहब, ये मैं सवाल आपसे करूँगा कि इस वक्त डेड बॉडी का रेट क्या है? और वही मैं बता रहा था कि इस वक्त डेड बॉडी लॉस में है, क्रेडिट में है, या उसके को फंड है। कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम, कौन साहब कहाँ से? जी सुना है क्या? ठीक है जी, ठीक, अल्लाह करम है। सवाल कीजिए। तो बात करनी थी वो मेंबरशिप वाली। जी सर, हमने एक लड़का इधर आया था इधर मेघालय बैंक में जी, तो फार्म जो यहाँ से लेकर गया 200 यूरो भी लेकर गया था। अच्छा, तो उस बारे में ये बात करने। अच्छा हाजी साहब, ये इनकी बात अब मुकम्मल शायद आपको समझ आ रही हो। जो मेरी समझ में आई है, उन्होंने कहा था को आया था हमारे पास और 2000 यूरो और 200 यूरो, 200 या 2000, मुझे सही समझ नहीं है। मेरी तो जो समझ में आई है 2000 की मुझे समझ आई है। लेकिन 2000 कैसे?
पहली बात तो अगर 200 है तो वो 100 बंदे की अगर मेंबरशिप हुई है वहाँ से, तो मेरे ख्याल में मेगालोपेफ को जो है वो कोरिन्थो में पड़ता है, तो कोरिन्थो में तो इतनी मेंबरशिप ही नहीं हुई है। अगर वो लेकर, बड़े भाई अगर वो लेकर भी गए हैं, आपको पता होगा वो कौन साहब होंगे, आपने फॉर्म दस्तखत किए होंगे, तो आप बराए मेहरबानी उसका तरीकाकार ये है कि सुप्रीम काउंसिल के तमाम टेलीफोन नंबर अखबारों में भी लिखे हुए हैं, आप किसी से पूछ सकते हैं। सुप्रीम काउंसिल के जिम्मेदारान को आप टेलीफोन करें, उन तक ये अपनी तफजात या अपनी शिकायत जो है सबसे पहले तो शाह साहब अगर इनके पास वो स्लिपें हैं, जी जी, जो एप्लीकेशन इन्होंने वो फॉर्म फिल किया था तो उसके नीचे एक स्लिप थी, अगर इनके पास स्लिपें हैं तो ये इनके पास प्रूफ और सबूत हो गया। और ये अगर इनका वोटिंग लिस्टों में नाम था तो तो तब तो फिर इनकी मेंबरशिप जो है सुप्रीम काउंसिल के पास पहुंच गई। अगर उस वोटिंग लिस्टों में इनका नाम नहीं था तो उससे साबित होगा कि इनका जो मेंबरशिप फीस है वो सुप्रीम काउंसिल के ऑफिस में नहीं पहुंचे। बहरहाल आप सुप्रीम काउंसिल से राब्ता करें, वो आपको बताएंगे। जी हाँ जी साहब, मैं डेड बॉडी की बात कर रहा था कि क्या पोजीशन है इस वक्त, जो डेड बॉडी के इंतजाम करते हैं ग्रीक, उनके कोई कर्जा देना है या वो अभी तक पेड हैं और कोई बैलेंस है, क्रेडिट है? नहीं, ना बैलेंस है हमारे पास और ना ही हम खसारे में जा रहे हैं। जितनी भी डेड बॉडी हमने आज दिन तक भेजी हैं वो सारी पे हो चुकी हैं। आजकल जो रेट चल रहा है वो एथेंस में, अतीकी में 1500 यूरो है। अच्छा, अगर वो एथेंस से बाहर किसी दूर दराज के इलाके में होगी तो उसके अजाफी चार्जिंग हैं। उसके चार्जेस ये हैं कि मिसाल के तौर पे मेगारा कोरिन्थो 100-150 यूरो का फर्क पड़ता है, फर्क पड़ जाता है। वो जितना दूर हो, अगर जितना दूर होगा उस ट्रांसपोर्ट है और उसके और एथेंस के मसलन कुरोपी हो गया, माराथोना हो गया, इधर ये इनोफिता वगैरह हो गया और अस्प्रोपीर वो मेगारा की साइड पे हो गई, तो ये 1500 यूरो में डेड बॉडी जाती है। अच्छा, इससे अजाफी पैसे ना ये किसी को दें और ना ही वो बनते हैं, सिर्फ 1500 यूरो। हाजी साहब ये बताइए, इलेक्शन आपने लड़ा जी, आपके साथियों ने लड़ा, ज़ाहिर है कि काफ़ी अरसे से ये, कितना अरसा ये मुहिम चली है इलेक्शन की, बीच में रुके फिर दोबारा? तकरीबन 6-7 महीने। 6-7 महीने 6-7 महीने में क्योंकि ये देखा गया है कि यूनान में भी है तो ये वेलफेयर है, खिदमत खलक है, कम्युनिटी के इलेक्शन इसको कहा जाता है, लेकिन ये भी सियासी रंग इख्तियार कर जाते हैं। और पिछले इलेक्शनों में तो ऐसा हुआ था कि पाकिस्तान से MNAs MPAs के फ़ोन आते थे कि भाई वोट अपने इलाकों वालों को कि भाई यहाँ दें आप। और दूसरी सबसे अहम सवाल जो अक्सर आवाम मुझसे करती है, यहाँ के यूनान गरीब लोग रहने वाले, कितना पैसा खर्च हो गया होगा आपका इस इलेक्शन? शाह साहब पहली बात तो ये है कि इसका तो हिसाब किताब हमने कभी नहीं किया, रूटीन वाइज में 40-50 हज़ार यूरो मेरा ख्याल लग गया होगा। नहीं शाह साहब, इस तरह नहीं होता, ना ही कभी हमने, मैं तो खैर अरसा 4 साल से इलेक्शन कैंपेन में ही हूँ जी, मेरे लिए ये कोई नई बात नहीं है, ना ही ये हैरान कुन बात है कि भाई कितना। मैं तो रूटीन वाइज पहले भी सुबह घर से निकलता था, गाड़ी का खर्चा कहीं रिफ्रेशमेंट का हो गया, कहीं काफ़ी वगैरह हो गई, कोई दोस्त अहबाब आ गए, तो मेरा तो वो रूटीन वाइज था। खैर नहीं, ये लेकिन लोग तो सवाल पूछती हैं कि आया ऑडिट कमेटी जो है सदारती जो इलेक्शन लड़े हैं उनका भी ऑडिट करेगी, होना चाहिए ताकि आवाम को पता लगे। ये पहले आपने तो बात की कि यहाँ पे भी वही सिस्टम चल पड़ा, सियासत का, वेलफेयर का नहीं रहा। जी। देखिए जब हम वेलफेयर करते हैं तो जो मैंने आज दिन तक खर्चा किया, क्या ऑडिट कमेटी मुझे देगी? ये भी आपका बिल्कुल जायज आपका ये ऑडिट कमेटी के ज़हन में पहले तो ये होना चाहिए कि उन्होंने जो इलेक्शन लड़ा है वो किस प्लेटफॉर्म से लड़ा है और उसका आइन क्या कहता है। सबसे पहले तो ऑडिट कमेटी के नॉलेज में ये होना चाहिए। नहीं हाजी साहब, यहाँ मैं इत्तेफाक आपसे इसलिए नहीं करूंगा जी, आपने जितना इससे पहले इलेक्शन की मुहिम से पहले, नॉमिनेशन होने से पहले जो काम किया वो आपने रफ़ाए आमा अपने प्लेटफॉर्म से किया, उसका कोई हिसाब किताब नहीं है, वो आपकी अपनी तंजीम है, वो ही आप कर सकते हैं, उसको कोई नहीं कर सकता। लेकिन जब से इलेक्शन नॉमिनेशन हुआ है उसके बाद आप जवाब दे हैं ऑडिट कमेटी को भी, सुप्रीम काउंसिल को और हाँ यहाँ के अवाम को भी। अच्छा, हमने तमाम सदारती में ठीक है, हम जरूर जवाब दे होंगे, लेकिन हमने जो खर्च किया क्या हमें वो वापस मिलेगा? नहीं, ये तो आपने अपने इंटरेस्ट में खर्च किया ना। सबसे पहली बात है कि खर्च क्यों किया है,
یہ تو خدمت خلق تھا. دیکھیں ہم نے جلسے جلوس یا یہ ایک سپریم کونسل کا یہاں کام تھا کہ وہ آپ کو ایک لائعمل دیتی کہ آپ نے یہ ضابطہ اخلاق ہے جس طرح ہونا چاہیے, وہ نہیں ہوا, یہ ان کی غلطی. پھر ہم لوگ اس زمرے میں نہیں آتے. ایک بات. اچھا, دوسری بات شاہ صاحب, اضافی جو خرچ آپ کہہ رہے ہیں وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے پبلکسٹی پہ پیسے خرچ کیے ہوں, فضول خرچ کیے ہوں. تو جب ہمیں ایک کال آتی ہے کورنتھو سے کہ بھائی ہمیں یہاں پہ خریسی افغی نے مارا, یا ہمارے کسی بھائی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, یا ہمارے کسی پاکستانی کے ساتھ زیادتی ہوئی, تو ہم لوگ وہاں جاتے ہیں. وہ گاڑی کا جو پیٹرول خرچ ہوتا ہے کیا ہم وہ حساب میں ڈالیں, ہم اس کا آڈٹ کروائیں؟ وہ تو آپ کی جماعت رجسٹرڈ ہے, آپ ممبرشپ ہے, اس پہ چلتی ہے, ڈونیشنز پہ چلتی ہے, وہ تو آپ نے وہاں سے کرنے. پہلی بات تو یہ کہ جتنے بھی میرے سپورٹر تھے کسی نے بھی مجھ سے یہ نہیں کہا کہ ہمیں بھائی آپ گاڑی کا پیٹرول دیں. ٹھیک ہے, جتنے بھی میرے سپورٹر تھے انہوں سب نے اپنی اپنی پاکٹ سے یہ خرچہ کیا ہے. اگر کوئی گاڑی کمپین کے لیے گئی ہے ممبرشپ کرانے کے لیے تو انہوں نے کسی نے مجھ سے پیٹرول نہیں مانگا, کسی نے مجھ سے گاڑی نہیں مانگی. اچھا چلے اس موضوع کو یہاں سٹاپ کرتے ہیں. اب جو بہت زیادہ حساس مسئلہ ہے جس کا بھی آپ نے پہلے ذکر بھی کیا اور جو آج کل ہمارے سب کے لیے درس سر بنا ہوا ہے, ابھی کچھ دنوں سے پرسوں ایک ٹی وی پروگرام یونانی ہوا ہے الفا, اور اس پہ بھی خریسی افغی کے ممبر پارلیمنٹ نے صرف پاکستانیوں کی پبلسٹی, پاکستانیوں کا نام وہاں وہ اچھالا گیا ہے, وہ استعمال ہو رہا ہے. پرسوں کوندرا ٹیلی ویژن پہ خریسی افغی کے سیکرٹری جنرل کا بڑا تفصیل سے انٹرویو تھا. انہوں نے بھی یہی پاکستان کا صرف نام لیتے ہیں اور کسی کا نام نہیں لیتے, بلکہ انہوں نے اب یہ کہہ دیا ہے کہ یہ یونان منی پاکستان بن رہا ہے. پیٹرول پمپ پہ پاکستانی ہیں, ٹیکسی پاکستانی چلا رہے ہیں, تمام آگے پیچھے ہمیں پاکستانی نظر آتے ہیں. تو یہ جب سوچ ان کی ہو رہی ہے, ان کے نفسیات, ان کے ذہن میں یہ چیز بیٹھ گئی ہے پاکستان پاکستانیوں کے لیے. تو حالانکہ پاکستان میں مزدوری کرتے ہیں, حق حلال کی کمائی کھاتے ہیں, جو یہ پیٹرول پمپ سے کام کر رہے ہیں, ٹیکسی چلاتے ہیں یا کاروبار کرتے ہیں, دکانیں ہیں, محنت مزدوری کرتے ہیں, وہ چوری ڈاکہ نہیں کرتے یا ان کے حق میں ڈاکہ نہیں ڈالتے. وہ اس کے لیے یہ جو منفی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اور نفرت پیدا کی جا رہی ہے یونانی معاشرے میں, اس کا کیا حل ہونا چاہیے آپ کی نظریے میں, یا آپ کیا اس کا ویژن دیکھتے ہیں؟ آپ اس سے ایک جواب دینے سے پہلے ایک کالر ہے. السلام علیکم, کون صاحب کہاں سے؟ نا جی کہ جڑا اپنے طور تے رہے انہاں نے آپ کو پیسے دے کے ممبرشپ. ہلو ایک قانون کہندا. ہلو جی السلام علیکم جناب. جی وعلیکم السلام, کون صاحب کہاں سے؟ جی اگر لوسر بول رہا ہوں نیا یونین سے شاہ صاحب. اچھا اچھا اچھا, جی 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 لوسر صاحب فرمائیے آپ کا سوال. ہلو جی آپ کی صحت کا کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر کرم ہے, آپ کی دعائیں ہیں. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جتنے بھی صدارتی امیدوار ہیں جو آپ نے بات کی ہے نا, میں آپ کی بات پہ تائید کرتا ہوں. یہ بڑی ذہانت کی اور دانشوری کی بات ہے کہ جتنے بھی امیدوار ایک آیا کہ کس آئین میں یہ لکھا ہے کہ امیدوار جا کر ممبرشپ کریں, کہ یہ آئین میں شامل ہے کہ ممبرشپ جا کر اپنی جیب سے پیسے دے کر جتنے امیدوار ہیں وہ اپنے ووٹ بنائیں. یہ کس آئین میں لکھا ہے؟ سب نے خراج تحسین تو دیکھا دیکھی خراج تحسین پیش کر دیا. میری کوئی بھی مخالفت نہیں ہے سپریم کونسل سے, میرے بھائی ہیں, مگر میں کہتا ہوں کہ یہ کس آئین میں آپ بہتر جانتے ہیں قانون, آپ سے بہتر کوئی بھی اس گریک میں نہیں جانتا. پھر بات یہ ہے کہ یہ کس آئین میں تھا کہ ہر امیدوار اپنے اپنے علاقے میں اپنی جیب سے پیسے خرچ کر کے اپنے ووٹ بنائے. اظہر صاحب میرا قطع کلامی میرا یہاں ایک سوال, اظہر بھائی میرا ایک سوال آپ سے بنتا ہے. الیکشن سے پہلے یا ان کے نتائج نکلنے سے پہلے آیا آپ نے یہ سوال سپریم کونسل پہ اٹھایا تھا, رکھا تھا, یا میڈیا کے تھرو آپ نے اس کو وضاحت کی تھی؟ جی بالکل, میں سپریم اپنا وینس ٹی وی پہ جا کر اپنا ابراہیم فاض کو کہا تھا. اچھا کہ بھائی یہ جو جتنی بھی یہ ووٹنگ ہو رہی ہے نا, جو الیکشن ہو رہا ہے, یہ جعلی ہے, اس سے بڑھ کر دھاندلی ہو رہا ہے ہی نہیں کہ سپریم کونسل نے اعتراض دے دیا ہر امیدوار کو جا کر اپنی ممبرشپ کرائیں. سپریم کونسل نے تو 100 بندے کا بھی سپریم ممبرشپ نہیں کی. لیکن اظہر بھائی بالکل یہ تو ویلڈ پوائنٹ ہے, میں بھی اس سے اتفاق کرتا ہوں, لیکن اب اسی کمیونٹی اتحاد کی کابینہ میں آپ نائب صدر منتخب ہو چکے ہیں, اب آپ کیسے یہ اعتراض اٹھائیں گے؟ نائب صدر منتخب ہونے کے لیے جو رائے رکھی تھی نا, وہ اسی لیے رکھی تھی کہ جتنے بھی ذالی کمیٹیاں جو آئندہ کے لیے ممبرشپ کریں گی ان کا میں چیئرمین ہوں گا, ان کا حساب لوں گا, تب میں نائب صدارتی کے لیے میں راضی ہوا. اچھا اچھا اچھا, پہلی بات تو لوسر صاحب یہ. جی لوسر بھائی بہت شکریہ, آپ نے ایک بڑا اچھا نقطہ اٹھایا اور ایسے کال کرتے رہیے گا, بہت شکریہ. جی حاجی صاحب.
इनका अब ये जवाब इस वक्त ये पहली बात तो ये कि यहाँ सुप्रीम काउंसिल तो बैठी नहीं है। जी बिल्कुल। अगर सुप्रीम काउंसिल का कोई रुकन होता, कोई उनका बॉडी का मेंबर होता तो ये उन पे सवाल करते। ठीक है। दूसरी बात ये कि ये सिर्फ और सिर्फ कैंडिडेटों ने नहीं की मेंबरशिप, अजहर लोसर साहब ने भी लोगों से मेंबरशिप करवाई होगी। जी जी। तमाम मजहबी जमातों ने भी मेंबरशिप में हिस्सा लिया और मेंबरशिप लोगों से करवा के सुप्रीम काउंसिल को जमा कराए, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम ये प्रोसेस हुआ है। तो इसमें तमाम जितने भी मकतबा फिक्र के लोग हैं सब ने मिलकर इसमें हिस्सा लिया है, पार्टिसिपेट किया और इसको जल्दी से जल्दी और आसान तरीका एक बनाया। इसमें अजहर लोसर साहब को एतराज़ नहीं होना चाहिए कि जिसने भी मेंबरशिप कराई है किसी ने अपनी जेब से पैसे दिए हैं, किसी सपोर्टर ने, किसी वोटर ने या सदारती उम्मीदवार ने। सुप्रीम काउंसिल के पास तो मेंबरशिप की रकम पहुंची है जी। अगर उनके पास ये पैसे ना होते तो वो किस तरह इलेक्शन कराते? वो इलेक्शन में जो खर्चा हुआ है वो कहाँ से पैसे लाते? किसी ने तो उनको पास फंड नहीं था। इससे पहले जब 6 सदारती उम्मीदवार थे 2008 में, तो उस वक्त भी 12,000 यूरो फीस जमा हुई थी जो कानून के मुताबिक नहीं थी। जो कानून के मुताबिक नहीं थी। हम बदकिस्मती से एक जगह पे कानून ले आते हैं, दूसरी तरफ हम लोग इखलाकी जिम्मेदारियां निभाना शुरू कर देते हैं। आया इसी नुक्ते पे इसको आइंदा 12,000 यूरो पिछली दफा जो जमा हुआ था उसका किसी ने ऑडिट किया, वो कहाँ पे खर्च हुआ? वहां तो मेंबरशिप फॉर्म नहीं सी फिल हुए, ना ही कार्ड बने थे। बिल्कुल। सिर्फ इलेक्शन हुआ तो वो 12,000 यूरो इलेक्शन में सिर्फ खर्च हो गया, उसका कोई हिसाब नहीं हुआ। उसका तो आज दिन तक हिसाब नहीं हुआ। तो इस दफा तो 3 सदारती उम्मीदवार थे, 6,000 उनकी फीस थी और 10,000 बंदे ने अगर मेंबरशिप ली है तो उसका 20,000 यूरो खर्चा है। तो वो उसका ऑडिट सुप्रीम काउंसिल करवाए और ऑडिट कमेटी मौजूद है वो करे। उसका ना मैं पूछ सकता हूं ना आप पूछ सकते हैं। हम तो सिर्फ कह सकते हैं कि भाई आप इसका कौम को हिसाब दें ताकि आइंदा के लिए चेक एंड बैलेंस का सिलसिला जो है वो आसानी से चले। सही है। खरीसी अवगी जो मैं बात कर रहा था जी। अब हाजी साहब इसका क्या ये जो मैंने सिनेरियो आपको बताया है, असल शाह साहब इसको बदकिस्मती भी कह लें और खुशकिस्मती भी कह लें, क्योंकि जहाँ भी कोई मुनज़्ज़म तंजीम या मुनज़्ज़म कम्युनिटी होगी जो फ़ाल होगी, जिसका गवर्नमेंट ग्रीक के साथ के अंदर बड़ा किरदार होगा, मैं इसके लिए आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ। मैं अरसा दराज से आपको देख रहा हूँ कि मुख्तलिफ गवर्नमेंट के ऑफिस में जाते रहते हैं आप लोग, और पाकिस्तानी बरादरी के लिए जो भी बेनिफिट वहाँ से मिले, वो पेपरों का मामला हो, वो एनसमाज का मामला हो, तो वो आप करते रहते हैं। तो जब ये खरीसी अवगी वाले देखते हैं कि पाकिस्तान कम्युनिटी एक मुनज़्ज़म इदारा भी है और उनकी जड़ें मजबूत होती जा रही हैं, तो वो खौफ खा के कि हमें ये कल को सियासी तौर पे नुकसान ना पहुँचाए, उसकी एक मेन वजह ये भी है। दूसरी बात ये कि इसके लिए हमें कोई लायामल बनाना पड़ेगा कि भाई हम ये खरीसी अवगी के जो अताब हमारे ऊपर नाजल होता है, इससे हम किस तरह बच सकते हैं। इसके लिए हमें सबको कम से कम, जो मैं हमेशा से ये बात कहता आया हूं कि कुछ ऐसे इशू होते हैं जिनको हम नेशनल इशू का रंग दे दें। छोटे छोटे इश्यूज हैं वो अपने अपने इख्तलाफात अपनी जगह होने चाहिए, लेकिन कुछ नेशनल इशू को देकर उसमें हम सब जो है यहाँ सरकर्दा शख्सियत। दूसरा शाह साहब बात मुझे याद आ गई, बाज दफा हम खुद दावत देते हैं खरीसी अवगी को। जिस तरह वो शहद का छत्ता होता है ना जी जी, तो पाकिस्तान में आपने देखा होगा अक्सर घरों पे भी शहद का छत्ता वो जी जी बिल्कुल लगा होता है। तो जब तक हम उसको छेड़े ना तो वो किसी को नहीं छेड़ती। बिल्कुल सही। तो जब हम उसको पत्थर मारें या उसके नीचे आग जलाएं, उसको धुआं दें, तो फिर वो छिड़ती है, तो फिर जो भी उसको नजर आता है वो उसको ले जाती है। जब हम खुद खरीसी अवगी को छेड़ेंगे तो खरीसी अवगी जरूर हमें निशाना बनाएगी। मैं अपने पाकिस्तानी भाइयों से जो इस तरह की जमातों में हिस्सा लेते हैं उनको ये आगाह करना चाहता हूं कि आप इस शहद के छत्ते को मत छेड़ें। ये तंजीमें ग्रीक तंजीमें, इनसे हमें कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। खामखा जब भी हम उन तंजीमों के साथ मिल के खरीसी अवगी के खिलाफ अल्फाज बोलते हैं तो उसका निशाना हमारी पाकिस्तानी बरादरी बनती है। आपने ये साबिक़ा अदवार में देखा है, जब ये जलसे जुलूस हम बंद कर देंगे तो खरीसी अवगी हमें निशाना नहीं बनाएगी। देखिए हमारा क्या काम, शहद का छत्ता लगा हुआ है, हम नीचे से गुजरे, हम जब उसको पत्थर मारेंगे तो वो ज़रूर हमें लड़ेगी। एक मैं मिसाल देना चाहता हूँ कि
اور دیکھیں ابھی یہ کتنا عرصہ ہو گیا، تقریباً 2 ماہ کا عرصہ ہو گیا خریسی افگی کا، آپ نے بہت کم سنا ہوگا کہ آج فلاں جگہ پہ پاکستانی کو مار پڑی ہے، نیکیا میں اکثر مار پڑتی تھی، تو وہ ٹھنڈے ہو گئے ہیں۔ جب ہم خود ان کو پتھر ماریں گے تو وہ ضرور ہمیں نشانہ بنائیں گے، اس وقت پھر ہمارے پاکستانی بھائیوں کی آواز سننے والا بھی کوئی نہیں ہوتا۔ حاجی صاحب مجھے آج فخر ہے کہ میں نے جو ایک نظریہ ناموس رسالت کے جلوس پہ آخر میں جو میں نے خطاب کیا تھا، اس میں نے یہ موقف اختیار کیا تھا، اور بعد میں میرے اس موقف کو تمام گریک میڈیا اور تمام جماعتوں نے اون کیا کہ 7% خریسی افگی لینے والے سارے ہی برے لوگ نہیں ہیں۔ پرسوں کا لائیو پروگرام کوندرا ٹیلی ویژن پہ خریسی افگی کے بانی سیکرٹری جنرل نے خود اس چیز کا اعتراف کیا کہ 7% میں سے 3% ہوں گے جو ہمارے نظریات کے حامی ہوں گے، باقی لوگ جو ہیں جنہوں نے ووٹ دیے ہیں ان کا ہمارے نظریات سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ دیکھیں شاہ صاحب، اچھے برے لوگ تمام تنظیموں، تمام سوسائٹیز، تمام پارٹیوں میں ہوتے ہیں۔ ایک اور تنظیم بھی ہے جس کو ہم خریسی افگی کا رنگ دیتے ہیں۔ جی ایک کالر ہے ہمارے۔ السلام علیکم، کون صاحب کہاں سے؟ ہلو جی وعلیکم السلام، کون صاحب کہاں سے؟ جناب شاہد فاروق بول رہا ہوں نیاز میرنے سے۔ جی میں یہ سوال کرتا ہوں، یہ جو ہوتے ہیں نا الیکشن میں میدان میں تو سبھی آتے ہیں جی، تو انشاءاللہ ایک نہ تو ہارنا تو ہوتا ہی ہے جی، جو ہار بھی ایکسپٹ کرتے ہیں وہ حاجی صاحب کا حوصلہ ہے جنہوں نے یہ ہار بھی ایکسپٹ کر لی ہے۔ جی بالکل، اور میں اس بات انشاءاللہ حاجی صاحب کے ہم ساتھ ہیں، اور اس ایک ایسے شخص ہے حاجی صاحب جہاں بھی کسی کو مجبوری بنتی ہے نا جی جی تو وہ موقع پر پہنچتے ہیں۔ اس بات سے میں حاجی صاحب کا بہت شکر گزار ہوں، جی کیونکہ ہمارا ایک مسئلہ تھا، ایک بھائی اغوا ہو گیا تھا، جی جی، اور حاجی صاحب کی مہربانی سے جی وہ بہت کوششوں کے باوجود 3 راتیں مسلسل کام کرنے کے بعد انہوں نے جی بہت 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 شکریہ، آپ کے جذبات حاجی صاحب تک پہنچ گئے۔ پہلی بات تو شاہ صاحب کا میں مشکور ہوں کہ جو آدمی کسی کا احسان یا کسی کی نیکی کو یاد رکھے وہ بڑا مہان ہوتا ہے، لیکن یہ ہماری ڈیوٹی ہے، ہماری ذمہ داری۔ جب ہم ٹی وی پہ یا مختلف پبلک پلیس پہ آ کے ہم کہتے ہیں کہ ہم ویلفیئر کریں گے، ہم آپ کے خادم ہیں، تو ہمیں عملی کام کر کے دکھانا پڑے گا۔ تو میری انشاءاللہ تمام پاکستانی بھائیوں سے یہ گزارش بھی ہے کہ اگر کہیں بھی جرم یہ دیکھیں یا کہیں کسی پاکستانی بھائی کو تکلیف ہے وہ ضرور مجھے کال کرے، اور انشاءاللہ جس طرح میں پہلے پاکستانی برادری کی خدمت کرتا تھا انشاءاللہ آئندہ بھی کرتا رہوں گا۔ حاجی صاحب اس پروگرام کے بعد ایک پرسوں کا پروگرام ایک مسئلہ اٹکا ہوا ہے پیریا کا، ایک ہمارا پاکستانی بھائی بے یار و مددگار پڑا ہوا ہے، بیمار ہے، اور ایک یونانی جو ہے اس کی دیکھ بھال کر رہا ہے، اور وہ خود مزدوری کر رہا ہے، اور وہ بار بار فون کر رہا ہے کہ آ کے اس کا کوئی دیکھیں کہ اس کو پاکستان اس نے جانا اپنی مرضی سے۔ جی مجھے آج ان کا فون آیا تھا، میرا خیال آپ نے نمبر دیا تھا میرا، تو میں انشاءاللہ یہ پروگرام کے بعد میں جاؤں گا، ریکارڈ میں یہ چیز لے آؤں نا کیونکہ آپ بھی بہت مصروف ہیں۔ تو خریسی افگی کی بات کر رہے تھے حاجی صاحب، اس کا لایا عمل جو ہے۔ شاہ صاحب میں قطع کلامی کی معافی، یہ ہم لوگوں نے جو خریسی افگی کو زبان پہ لے آئے نا، یہ تمام خریسی افگی کے نہیں ہوتے، آج کل یہ ینگ جنریشن جو ہے نا جی جی اکثر یہ کام کرتی ہے، اور وہ نام خریسی افگی کا دے دیا۔ بالکل ایسے ثبوت سامنے آئے ہیں، بالکل آئے ہیں حاجی صاحب۔ پتہ ہی نہیں لگا، باتوں باتوں میں اتنی ساری گفتگو ہوئی بہت سارے معاملات پہ، لیکن پھر بھی ابھی بہت تشنگی ہے، بہت سارے معاملات ناظرین رہ گئے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی ہم حاجی افضل صاحب کو دعوت دیتے رہیں گے۔ حاجی افضل صاحب آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ، امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی۔ ناظرین اتوار کو آپ کی خدمت میں امیگریشن اسائنمنٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا، اور بہت سارے معاملات ہیں اس میں، بہت ساری نئی چیزیں بھی آپ کو ہم بتائیں گے۔ یہی خریسی افگی کے بارے میں یونان کی حکومت نے آج عدالت نے بھی پولیس منسٹری کو اس فیصلے کی توثیق کر دی ہے، اجازت دے دی ہے کہ وہ ایک محکمہ بنا رہے ہیں جس کی اپروول دے دی ہے۔ وہ انہی معاملات پہ ہوگا کہ آپ چاہے لیگل ہیں انلیگل ہیں، ایک پولیس اسٹیشن یہاں ایتھنز میں اور ایک سیلونیکی میں بنے گا، جہاں پر بلا خوف خطر آپ جا کر کوئی بھی آپ کے ساتھ رچیزم، انتہا پسندی، ظلم ہوتا ہے،
کسی بھی حوالے سے آپ جا کر وہاں اپنا اندراج کروا سکتے ہیں، چاہے آپ اپنا نام سامنے رکھیں یا اپنے آپ کو چھپا کر رکھیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ان تمام معاملات پر آپ سے اتوار کو ملاقات ہوگی۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا، آپس میں مسکراتے پھر Hello viewers,